बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी व यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। A+ स्कूल सिस्टम आपको खुशामदीद कहता है और हम सब उम्मीद करते हैं कि आप पढ़ाई के साथ साथ अपना और अपने घर वालों का ख्याल रख रहे होंगे और हर वीडियो को बग़ौर सुनते और देखते होंगे और उसमें किए गए काम को पूरा करते होंगे। तो चलिए बच्चों, हम शुरू करते हैं आपका लेक्चर नंबर 5। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मुतालिया पाकिस्तान चैप्टर नंबर 1 आइडियालॉजिकल बेसिस ऑफ पाकिस्तान यानी पाकिस्तान की नज़रियाती असास का जो टॉपिक पढ़ेंगे और समझेंगे वो है हिंदुस्तान के मुसलमानों की मुआशी महरूमी, इकनॉमिक डेप्रीवेशन ऑफ मुस्लिम्स ऑफ सब कॉन्टिनेंट, यानी कि पैसों के लिहाज से मुसलमान जो है वो बदहाल किस तरह हुए। तो 1857 की जंग आज़ादी जब हुई तो 1857 की जंग आज़ादी के बाद हिंदुओं ने चालाकी से सारा इल्ज़ाम मुसलमानों पर लगाया और अंग्रेज़ों के करीब हो गए, और ये भी उन्होंने यकीन दिलाया हिंदुओं ने अंग्रेज़ों को कि मुसलमान दोबारा ये काम कर सकते हैं। तो अंग्रेज़ों ने मुसलमानों से बदला लेने के लिए उनको आने मुस्तकबिल में होने वाली ऐसी शोरश से बचने के लिए ऐसे इक़दाम किए जिसकी वजह से मुसलमान मुआशी तौर पर बदहाल हो गए। आइए हम देखते हैं कि कुछ अवामिल जो उन्होंने इकनॉमिक डेप्रीवेशन के हवाले से मुसलमानों के पर इक़दाम किए। हिंदुस्तान में ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 में यानी कि 1600 में कायम की गई। कंपनी हिंदुस्तान में ऐसी मुआशी पॉलिसियाँ बनाती थी जिसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा माली फ़ायदा ख़ुद अंग्रेज़ों को होता था, यानी कि वो अंग्रेज़ों के फ़ायदे के लिए ज़्यादा पॉलिसियाँ बनाती थी और आम आवाम के लिए, ये मुसलमानों के लिए जो था उस पॉलिसी में इतनी ज़्यादा जो फ़ायदे थे वो नहीं होते थे। उसके बाद अंग्रेज़ों ने अपनी सनद और तिजारत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हिंदुस्तान के अवाम पर भारी टैक्स लगाए जिससे मुसलमान भी मुतासिर हुए। अंग्रेज़ों के दौर हुकूमत में ही इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुई थी। हिंदुस्तान में जो था इंडस्ट्री जो थी वो बनी थी, तो अपनी सनत और तिजारत की तहफ़्फ़ुज़ के लिए उन्होंने हिंदुस्तान की आवाम पर टैक्स लगाए ताकि हिंदुस्तान की चीज़ें जो हैं वो महंगी हों और वो अपनी चीज़ों को यहाँ पर लाकर इजीली सेल आउट कर सकें। और इस सारे प्रोसेस में मुसलमान भी जो कारोबार कर रहे थे वो भी मुतासिर हुए। उसके बाद अंग्रेज़ों ने मुसलमानों को उन तमाम ओहदों से हटा दिया जो इनके आबाओ अजदाद के दौर से इनके पास चले आ रहे थे, यानी कि जो बाप दादा जिन जॉब्स जो नौकरियां कर रहे थे, जो ओहदे उनके पास थे, उनको जो उस टाइम मुसलमान वहाँ पे काम कर रहे थे उनको हटा दिया गया और मुसलमानों को नए ओहदों से भी महरूम रखा गया। और वहाँ से हटाने के बाद उनको किसी और जगह कोई नौकरी या कोई ओहदा नहीं दिया गया। इस तरह मुसलमान मुआशी तौर पर बदहाली का शिकार हो गए, यानी कि उनको अब पैसा कमाने के लिए जो था उनके पास कोई ऐसा तरीक़ाकार नहीं था जहाँ से वो इजीली पैसा कमा सकते। अंग्रेज़ों ने हिंदुओं को मामूली ओहदों से तरक्की देकर आला ओहदों तक पहुँचा दिया, यानी कि वो हिंदू जो पहले लो स्टैंडर्ड था, जिनका जो मुसलमानों के नीचे काम कर रहे थे, जिन पे मुसलमान हुकूमत कर रहे थे, उन्हीं हिंदुओं को उन्होंने मामूली ओहदों से उठाकर आला ओहदों पर तरक्की दे दी। सिर्फ मुसलमानों की मुखालफत में उन्होंने ये सारा काम किया। अंग्रेज़ों ने मुसलमानों की ज़मीनें छीन कर दूसरी अक़वाम को दे दी। जो ज़मींदार वहाँ पे मुसलमान थे उनके पास जो ज़मीनें थी अंग्रेज़ों ने बदले के तौर पर वो उनसे छीन ली और उनको एज़ अ तोहफ़ा दूसरी अक़वाम को, हिंदुओं को ज़्यादातर, उनको वो ज़मीनें दे दी। अब जब वो ज़मीनें उनके पास चली गई, अब उनके पास खेती बाड़ी का भी इतना कोई तरीक़ाकार नहीं था। इसकी वजह से भी जो था मुसलमानों की माशी बदहाली जो है वो बढ़ी। इसके अलावा मुसलमानों को सरकारी मुलाजमतों से निकाल दिया, यानी कि जो गवर्नमेंट जॉब्स मुसलमान कर रहे थे उनको वहाँ से निकाल दिया और उन पर आइंदा के लिए सरकारी मुलाजमत का हसूल मुश्किल बना दिया और ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशन सेट किए, ऐसी कंडीशन सेट की जिनकी वजह से नई जॉब जो थी वो किसी भी मुसलमान के लिए मुश्किल हो गई। अब एक तो वो पहले वैसे मुलाजमत से निकाल दिया गया और आइंदा भी वो किसी सरकारी मुलाजमत का हसूल उसके लिए मुश्किल बना दिया गया। इसके बाद अंग्रेज़ों के दौर में बंगाल में अमनो अमान की ख़राबी के बायस मुनासब ज़राअत ना होने से इजनास की किल्लत हो गई,
یعنی کہ آپ کی فصل جو تھی وہ نہ ہو سکی، اس میں امن و امان کا سب سے بڑا مسئلہ تھا، دنگے ہو رہے تھے، فساد ہو رہے تھے، اس لیے وہاں پہ اجناس کی قلت ہو گئی، اور ان علاقوں میں موجود تمام زرعی اور صنعتی ذرائع ناپید ہو گئے، یعنی کہ وہاں پہ کوئی بھی ایسا کام جو تھا وہ نہیں ہو رہا جس کی وجہ سے مسلمان ترقی کرتے یا مسلمان جو ہے وہ اپنی زرعی کام کر سکتے یا صنعت کو ترقی دے سکتے۔ اس کے بعد بنگال میں ریشم اور سود کے کاریگر، یعنی کہ آپ کی دونوں فصلوں کے کاریگر اور تاجر دوسرے شہروں کی طرف چلے گئے، کیونکہ پنجاب میں امن و امان خراب تھا، زراعت ہو نہیں تھی رہی، صنعت بھی خراب تھی، تو ان کے جتنے بھی کاریگر اور تاجر تھے یہ دوسرے شہروں میں چلے گئے۔ تجارتی مال کی نقل و حمل پر جگہ جگہ محصول یعنی کہ ٹیکس دینے سے مال کی قیمت بہت زیادہ پڑ گئی۔ نقل و حمل ہوتا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کر جانا، ایک شہر سے دوسرے شہر لے کر جانا، اور جب وہ ایک شہر سے دوسرے شہر جاتے تھے تو ڈیفرنٹ پوائنٹس پر انہوں نے ٹیکس لینے شروع کر دیے اس مال پر، جس کی وجہ سے قیمت بڑھ گئی، اور وہ قیمت اتنی بڑھ گئی کہ خریداروں کی قوت خرید سے زیادہ ہو گئی، یعنی کہ اتنا ان کے پاس پیسے خریدنے والوں کے پاس نہیں تھے ہوتے جتنی اس کی پرائس ہوتی تھی۔ اس سے تجارت بہت متاثر ہوئی۔ اس طرح دوسری اقوام کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کو بھی نقصان اٹھانے پڑے۔ اس کے بعد ایسٹ انڈیا کمپنی نے نئے ٹیکسوں کے باعث کسانوں پر محصول یعنی کہ انہوں نے بھی ٹیکس کی شرح بڑھا دی، اس پہ جتنے بھی مسلمان جو زراعت کر رہے تھے اب ان پہ بھی ٹیکس کی بات آ گئی۔ اس طرح انگریزوں نے مقامی زراعت کو سخت نقصان پہنچایا۔ اب ان کو جو زراعت کے انہوں نے جتنے بھی اس کے چیزیں تھیں ان کی قیمت بھی زیادہ ہو گئی، اب بازار میں یا مارکیٹ میں اس کو وہ قیمت نہیں ملتی تھی، جس کی وجہ سے نقصان اٹھانا پڑتا تھا۔ تو بچوں یہ چند وجوہات تھی جن کی وجہ سے مسلمان جو ہے وہ معاشی بدحالی کا شکار ہوئے، اور یہ تمام چیزیں جو تھیں انہوں نے مسلمانوں کو کمزور سے کمزور تر کیا۔ اب اچھا آپ کے اس ٹاپک کے حوالے سے آپ کے ایک سوال بنتا ہے کہ ہندوستان کے مسلمانوں کی معاشی بدحالی کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ یہ سوال آپ کے ایکسٹرا شارٹ کویسچن میں بھی آ سکتا ہے، اور ایز اے لانگ کویسچن یہ آپ کو کسی کویسچن کے ساتھ اس کا جز کے طور پر دے سکتے ہیں۔ یہ کویسچن اس طرح بھی آ سکتا ہے کہ ہندوستان کے مسلمانوں کی معاشی بدحالی کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ اس کو وہ اس طرح بھی کر سکتے ہیں کہ مسلمانوں کی معاشی بدحالی پر نوٹ لکھیں۔ اس کے علاوہ وہ اس کو اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں کہ مسلمان معاشی طور پر بدحال کیوں ہوئے، یعنی کہ یہ تینوں طریقوں سے جس طرح بھی سوال آ جائے گا آپ کا آنسر یہی ہوگا جو آپ کو پڑھایا گیا ہے۔ اب جو بچے اردو میڈیم میں کر رہے ہیں ان کے لیے جو ہے یہ بک کے پیجز ہیں، اور آپ کو یہ سوال جو ہے آپ کے صفحہ نمبر 12 اور 13 پر مل جائے گا۔ جب آپ یہ پڑھیں گے ہندوستان میں مسلمانوں کی معاشی محرومی، یہاں سے سٹارٹ ہو کر علامہ اقبال اور قائد اعظم کے ارشادات کی روشنی میں نظریہ پاکستان کی وضاحت سے اوپر والی لائن کے ہے جو زراعت کو سخت نقصان پہنچا، یہاں تک اس سوال کا جواب ہے۔ اور جو ہمارے بچے انگلش میڈیم میں کر رہے ہیں ان کے لیے یہ سلائیڈز لگا دی گئی ہیں۔ ایسٹ انڈیا کمپنی واز اسٹیبلشڈ ان انڈیا ان 1600، یہ وہ تمام پوائنٹس ہیں جو ابھی ہم پڑھ کر آئے ہیں۔ آپ ان سلائیڈز کو اچھے طریقے سے پڑھیں، ان کو اپنے رجسٹر پر نوٹ کریں ایز اے کویسچن کی صورت میں، اور اس کا آنسر لکھیں اور اس کو یاد کریں، کیونکہ بچوں اس کے فوراً بعد جب آپ اسکول آئیں گے آپ کے آتے ساری ایگزام شروع ہوں گے، تو آپ نے اس پہ غور سے اس کو کرنا ہے، اس کو یاد کرنا ہے، تاکہ جب آپ اسکول آئیں تو آپ کو کسی قسم کا مسئلہ نہ ہو۔ اور اگر آپ کو اس سوال میں کوئی مسئلہ آتا ہے تو آپ دیے گئے نمبر پر رابطہ کر کے اس مسئلے کو ختم کروائیے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، بلا ضرورت گھر سے نکلنے سے پرہیز کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔